अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। राजधानी दी कहानी सफ़र भी करूँ तो नाल नाल तो राजधानी दी कहानी भी दूँ। राजधानी दे विच कौमी सलामती कमेटी का जिहड़ा इजलास हा कल उन हवाले नाल खबरां हैं अज भी। उन इजलास दे विच क्या डिस्कशन थी, क्या गाल मुहाड़ थी, उनके हवाले नाल तो कोई रात दे व्लॉग विच रात की राजधानी की कहानी विच तो मैं दस्या कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने उत्थे क्या गुफ्तगू की है, बिलावल भुट्टो जरदारी ने क्या गाल मुहाड़ की है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने क्या आखे, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर क्या गाल मुहाड़ की है। इन तो इलावा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की गुफ्तगू भी सामने आई है। उनका हाल हवीला जड़ा है तो मैं देवां। उन गुफ्तगू दे विच उन्होंने क्या आखे, अहम तरीन गुफ्तगू की थी आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर ने। उन्होंने अपनी गुफ्तगू दे विच आखे जो मुल्क की सलामती तू वड्डा कोई भी एजेंडा कोई नहीं, कोई तहरीक कोई नहीं, कोई शख्सियत कोई नहीं। पायदार इस्तेहकाम किते कौमी ताकत नाल तमाम अनासर को हम आहंगी दे नाल मिल के काम करना उसी। कौमी सलामती की पार्लीमानी कमेटी के खिताब विच उन्हें मजीद आखे जो मुल्क है तो असां हैं, मुल्क की सलामती तो वध कोई चीज़ कोई नहीं। पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ किते यक ज़बान थी के सियासी ते ज़ाती मफादात तू बालातर थी के हिक्को बयानिया अपनावना पोसी। ये साड़ी ते साड़ी आवन वाले नस्लें की बका की जंग है। ये एक मुठ थी के मुतहद थी के दहशत गर्दें को ते उन्हें दे सहूलतकारें को नाकाम बने सूँ। उन्हें मजीद आखे जो बेहतर गवर्नेंस ते पाकिस्तान को हार्ड स्टेट बनावन की ज़रूरत है, मतलब रियासती जड़ी पकड़ है को मजीद सख्त करनी पोसी। उन्हें आखे जो कन्ना तक सॉफ्ट स्टेट्स के तर्ज से बेपनाह जानी कुर्बानी देंदे रासूँ। गवर्नेंस के खला को कन्ना तक अफवाज ते शुहदा दे खून नाल भरिया वेंदा रासी। जेड़े समझदन जो पाकिस्तान को दहशत गर्दां के जरिए कमज़ोर कर सकदन, अज दा डी उन्हें को पैगाम देंदे जो असां एक मुठ थी के ना सिर्फ उन्हें को बल्कि उन्हें दे तमाम सहूलतकारें को भी नाकाम बने सूँ। उन्हें ई मौके ते उलमा नाल भी दरखास्त की है जो वो खवारिज की तरफों इस्लाम की मस्क शुदा तशरीह का पर्दा चाक करन। ये अहम गुफ्तगू आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कौमी सलामती कमेटी के इजलास के विच की है रात। इस तो इलावा वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ आखे जो दहशत गर्दां के ताक़ुब विच अफगानिस्तान कार्रवाइयाँ कीतियां बन सकदन, ये इंदिया उन्होंने दिते। उन्हें आखे जो अफगान हुकूमत TTP के दहशत गर्दां की सरपरस्ती करेंदी पई है, जड़ा सारे वजूद का दुश्मन हो सी, असां उन्हें दे पिछू कहीं भी मुल्क दे विच बजना पोसी तो असां हरू भरू वेसूँ। ये कोई दोस्ती यारी वाली गाल कोई नहीं, ये कोई भिरा भिरप्पी वाली गाल कोई नहीं। ये पाकिस्तान की सलामती का मसला है और पाकिस्तान की सलामती सारे किते मुकदम तरीन गाल है, अहम बयान है। इन तो बाद जड़ा है ज़ाहिर है बहुत सारा गाल थी ना पैन। बैरिस्टर गौहर ने गुफ्तगू की थी इमरान खान साहब नाल मुलाकात तो बाद उन्हें यह भी आख्या कि दहशत गर्दी ते दूर आए नहीं होना चाहिए, हिक्की दहशत गर्दियों का मुकाबला करन किते हिक मुठ थीवण ज़रूरी है। अलबत्ता उन्हें यह भी आखे जो बतौर चेयरमैन वो पार्टी का फैसला नहीं कर सकते। ज़ाहिर है पार्टी का फैसला पार्टी आप करेंदी है, तो ज़ाहिर है पार्टी जड़ा फैसला करे सी साकू ऊँ फैसले की पासदारी करनी है। ये गाल थी बैरिस्टर गौहर साहब ने की है। तो इन तो इलावा जनाब अली कल मौलाना फजलुर रहमान की तरफों एक JUI की तरफों एक बयानिया भी आया है, एलामिया भी जारी था
کہ انہوں نے آخیا دہشت گردی کے خلاف جڑا سارا موقف ہے وہ پہلے دا ہے پیا تو انہوں دی طرفوں سینیٹر کامران مرتضی جڑا ہے کل جیو ٹی وی دے ایک پروگرام دے وچ بہ کے گال کی تے آخے جو پی ٹی آئی جڑا ہے انہیں کو دسنا نہیں مناسب نہیں سمجھا کہ وہ اجلاس دے وچ شریک نہیں تھیندے پے. پی ٹی آئی اگر اجلاس سے شریک نہ ہی پئی تھیندی تو ساکو کم از کم دسن تہا صلاح مشورہ نامی کریں دے صرف تنیا چلے ون اگ بھی ایسا نہیں ویندے پے. انہوں نے ساکو دسنا نہیں گوارا نہیں کیتا. عید دے بعد تحریک دے حوالے نال مل کے کوئی لانگ مارچ جلوس کڈھن دے حوالے نال سوال دے جواب وچ انہاں آکھے جو ایندے بارے فیصلہ ظاہر ہے عید دے بعد ساری جڑی ادارے ہیں پارٹی دے ادارے خاص طور تے انہاں مجلس شورا جنرل کونسل تے مجلس عاملہ دی گال کیتی ہے کہ وہ مل باسن عید دے بعد اون دے بعد ہی کوئی فیصلہ تھی سی کہ پی ٹی آئی نال مل کے کوئی جدوجہد کرنی ہے یا انج حکومت دے خلاف. انہیں یہ آکھے یہ ضرور آکھے جو حکومت دے معاملے دے وچ سارا موقف جڑا ہے تھوڑا جا سخت ہے. پی ٹی آئی دے حوالے نال جے یو آئی ایف دا جڑا موقف ہے اون دے وچ نرمی آئی ہے. البتہ پی ٹی آئی نال اتحاد یا مل کے کوئی حکومت دے خلاف وڈی تحریک لانچ کرن دے حوالے نال ضرور نہ گال کیتی. انہیں یہ بھی گال کیتی ہے کہ ظاہر ہے کہ جڑا معاملہ صلاح جڑی ہے آپریشن والی ہے ان دے بارے جو نہ آکھے کہ تو پہلے بھی بہت سارے آپریشن لانچ تھے افغانستان دے وچ انہیں دے نتائج تھوڑے سامنے نہیں کی دوائی ول کیوں دیتی ویندی پئی ہے. لوگوں کو انہیں دے حقوق دیو کوئی دوائی بھی استعمال کرو تو ول ہی کوئی بہتری دی توقع کیتی بن سکتی ہے. ان تو علاوہ رات اسلام آباد دے وچ صحافی احمد نورانی دے گھر جڑا ہے بظاہر اسلام آباد پولیس دی طرفوں تے کچھ ادارے دی طرفوں ریڈ کیتا گیا. انہیں دے 2 بھراویں تے تشدد کیتا گیا. انہیں کو چاہ کے گھن گئے انہوں دی والدہ دے سامنے. احمد نورانی نے بھی انہوں تے گال کیتی ہے. یہ خبر جڑی ہے جیو نیوز نال وابستہ سارے دوست صحافی اعزاز سید نے رات سماجی رابطے دی ویب سائٹ ٹویٹر تے دیتی ہے کہ پولیس نے ریڈ کیتے تے انہیں دے بھراویں تے تشدد بھی کیتے تے وہ انہیں کو گھن کے بھی گئے. احمد نورانی بھی یہ گال کیتی ہے. صحافتی حلقے این سارے معاملے دی شدید مذمت کرنے پین کہ کہیں بھی خبر کرن دے تساں صرف خبر کرن دی الزام کیا ہے کہ تساں خبر کیتی ہے. خبر دی تردید کرو. اگر خبر جھوٹی ہے تو ان دے خلاف کارروائی کرو یا بیا کوئی کام کرو. لیکن ان دے بھراویں کو ان دے خاندان والے کو تشدد دا نشانہ بناون ہراساں کرن کہیں صورت مناسب کوئی نہیں. صحافتی حلقے دی بھرپور مذمت تے تردید کرنے. یہی سی آج دی راجدھانی دی کہانی. باقی حال حویلہ تو شام کو ریسوں کیا تھینا پیا کیا نہیں تھینا پیا. شام تک میں کو ریسو اجازت ویندے ارداس ہوا ہے کہ ان ولاگ کو تسا شیئر لازمی کر چھڑا ہے. میرے چینل کو سبسکرائب کر گنا ہے تے نال ایکس سے اگر ردی بیٹھے ہوتا ہے کو ری پوسٹ کر چھڑا ہے لائک کر چھڑا ہے کمنٹ کر چھڑا ہے. شام تک رب سونے دے حوالے.